इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। बरकत के लिए एक दफ़ा दुरूद पाक पढ़। यकीनन ये लम्हे, घड़ियाँ, ये मौका इंतहाई खुशी मुसर्रत का मौका है। हमारे अहबाब वज़ीर खान साहब जिन्होंने मस्जिद के लिए जगह वक़फ़ की, मस्जिद को बनाने का इरादा किया, वो भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। और इसके साथ साथ हमारे मरहूम बुज़ुर्गवार जिनके इसाले सवाब में चंद दिन मैं भी हाजिर था, एक जम्मे गफ़ीर था, उनके साहबजादगान हाजी मोहम्मद रफ़ीक साहब, मोहम्मद इदरीस भाई, शफीक भाई, तनवीर भाई, वो भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि जिन्होंने जामिया को बनाने का अज़्म व इरादा किया। मैं बिला तमहीद एक दो हदीसे पाक आप अहबाब की नज़र करता हूँ, बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान तो बारहा आप मसाजिद मिंबर व मेहराब से सुन चुके होंगे, पढ़ा होगा कि हुजूर ने फरमाया मम बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्नह। हुजूर ने फरमाया जो अल्लाह की रज़ा के लिए अल्लाह का घर बनाता है, अल्लाह जन्नत में उस बंदे का घर बनाएगा। क्या बात है, सुभान अल्लाह। कितनी बड़ी बात है ये। मुझे यहाँ आके पता चला, मेरे ख्याल में तसव्वुर में ये था कि जामिया का संगे बुनियाद और इफ्तिताह उसकी तकरीब है, और यहाँ आकर मज़ीद खुशी मुसर्रत में इजाफ़ा हुआ जब पता चला कि जनाब वज़ीर खान साहब ने 6 मरले जगह मस्जिद के लिए भी वक़फ़ कर दी है, बनाने का भी इरादा। अब तवज्जो से सुनिएगा, ये काम कितना बड़ा और अहम काम है कि सरकार ने फरमाया जो बंदा दुनिया में अल्लाह का घर बनाए, अल्लाह जन्नत में उस बंदे का घर बनाएगा। और अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाइएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मस्जिद नबवी का जिक्र कारी साहब ने किया ना, संगे बुनियाद रखा गया, तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं सबसे पहला पत्थर मस्जिद की बुनियाद के लिए लाने वाले मेरे और आपके प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिहाजरिन फवादाहु, ये लफ्ज़ है हदीस के कि सबसे पहले हजूर पत्थर लेके आए और उस पत्थर को लाके रख दिया। सुम्मा जा अबू बकरिन बिहाजरिन फवादाहु, उसके बाद अबू बकर सिद्दीक पत्थर लाए, उन्होंने ला के रखा। सुम्मा जा उमर बिहाजरिन फवादाहु, फिर हजरत उमर फारूक आए, उन्होंने पत्थर उठाया हुआ था। ये मस्जिद है कि बड़ी बड़ी हस्तियां पत्थर उठा के ला के रखने को ये सादत समझ रहे हैं, उन्होंने ला के रखा। सुम्मा जा उस्मान बिहाजरिन फवादाहु, फिर हजरत उस्मान गनी आए। ये तीनों हस्तियां उस मौका पर तशरीफ फरमा थे, हजूर के पास हाजिर थे, सब ने पत्थर रखा। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इनके इस अमल को पसंद फरमाया। तो इतना बड़ा ये काम है, इससे बढ़ के अहमियत क्या होगी कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह कहता है कि मस्जिदें दुनिया में मेरे घर है। क्या बात, कोई आपका घर, कोई मेरा घर, लेकिन मस्जिद को अल्लाह क्या कहता है, ये मेरे घर है। और एक हदीस पाक में हाजी रफ़ीक साहब इनके बरादरान के लिए खुसूसी तौर पे जिक्र कर रहा हूँ, बिलखसूस जितने मुमिद व मुआविन अहबाब यहाँ तशरीफ़ फरमा है। मैं ये कहा करता हूँ कि इसाले सवाब का इससे बड़ा और कोई सबाब नहीं हो सकता, इससे बड़ा कोई ज़रिया नहीं हो सकता। तवज्जो करना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा ने जब विसाल किया, दुनिया से जाने का वक़्त था, तो सरकार अपनी वालिदा के पास तशरीफ़ फरमा थे। ये वो लम्हे, वो घड़ियां हैं कि जिन घड़ियों में सरकार की माँ दुनिया से जा रही थी, उस वक्त जाते जाते
आका अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू थे। सरकार रो रहे थे कि वालिद गिरामी तो पहले चले गए हैं, आज माँ भी दुनिया से जा रही है। तो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू निकल गए। हजूर कभी अपनी वालिदा के हाथ दबाते हैं, कभी पाँव दबाते हैं, कभी सर दबाते हैं। उम्र बड़ी थोड़ी है, 6 से 8 साल के दरमियान की उम्र है। हजूर की आंखों में आंसू कि माँ भी दुनिया से चली जाएंगी। तो उस वक्त आपकी माँ ने जो चंद जुमले बोले थे ना, वो बड़े ध्यान से सुनना। आपकी माँ उस वक्त खिताब करके कहने लगी, बेटा क्यों रोते हो? इसलिए कि मैं दुनिया से जा रही हूँ। ये तो रोने वाली बात ही नहीं, जुमला ध्यान से सुनना, ये तमहीदी कलिमात है। कहा कुल्लु हय्यिन मय्यितुन, मैं जा रही हूँ, ये कोई अचंभे की बात है? ये कोई नई बात तो नहीं। हर जिंदा इंसान एक दिन मरेगा। व कुल्लु कबीरिन यफना, और हर बूढ़ा बंदा एक दिन फना हो जाएगा। व कुल्लु बालिन जदीद, और हर नई चीज एक दिन पुरानी हो जाएगी। गौर करना कैसे शानदार कलिमात हैं कि जो आया है वो जाएगा, हर बूढ़ा फना होगा, हर नई चीज पुरानी होगी, हर जिंदा इंसान मरेगा। लेकिन ये कहने के बाद जो अगले जुमले बोले ना, कहने लगी व अना मैततुन व ज़िक्रा बाकिन, जहां तक मेरा ताल्लुक है मैं मर भी गई तो जिक्र बाकी रहेगा। व अना मैततुन, मैं मर जाऊंगी, चली जाऊंगी, लेकिन व ज़िक्रा बाक, मेरा जिक्र बाकी रहेगा। मर के भी नहीं मरूंगी, जिंदा रहूंगी। अब सबब क्या है, वजह क्या है? फरमाया इसलिए कि कद तरक्तु खैरा व वलदतु तुहरा, इसलिए जिंदा रहूंगी कि मैं पीछे खैर को छोड़ के जा रही हूँ, औलाद नेक छोड़ के जा रही हूँ, खैर को छोड़ के जा रही हूँ। मतलब ये है सैयदा कायनात ने दुनिया से जाते वक्त इस बात पे मोहर लगा दी कि अगर बंदा कोई खैर का काम करके चला जाए, पीछे खैर छोड़ जाए, वो मर के भी नहीं मरता, जिक्र बाकी रहता है, कियामत तक उसके तज़किरे होते रहते हैं। सबब क्या होगा? अब 10 साल बाद भी यहाँ से कोई गुजरेगा तो कहेगा ये मदरसा है जो हाजी बशीर के बेटों ने बनाया था, ये सबब है। कोई 20 साल बाद भी गुजरेगा तो कहेगा ये मोहम्मद रफीक और उनके भाइयों ने मिलकर बनाया था, ये वो बशीर के बेटे। आज लोग बच्चे कुरान पढ़ते हैं, तिलावत करते हैं, कुरान खोलते हैं, तो आने वाले बच्चों को भी पढ़ाने वाले बता रहे होंगे ये उनके इसाले सवाब के लिए ये जामिया बनाया गया था। और इसकी अहमियत क्या है, अपनी बात को मुकम्मल करता हूँ। दिल तो करता है बातें बड़ी सारी की जाए। मैंने किबला कारी साहब से गुजारिश की थी कि वक्त चौंके इस तरह का है, रंगड़े एक बहुत बड़ी बज़म इसाले सवाब का प्रोग्राम था, लेकिन मैं ये समझ रहा था कि ये मेरे लिए सआदत है कि मैं इस प्रोग्राम में शामिल हो जाऊँ। ये मेरी खुशबख्ती है कि अल्लाह के फजल से कई सालों तक यहाँ कुरान पढ़ा जाएगा। जब जब बच्चे पढ़ेंगे इंशाल्लाह उससे हमें भी हिस्सा नसीब होता रहेगा कि हम भी आगाज करने वालों, बुनियाद रखने वालों में शामिल थे। तवज्जो से हदीस पाक सुने। मेरे और आपके प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, मजतमा कौमुन फी बैतिम मिन बुयूतिल्लाह यतलूना किताबल्लाहि व यतदारसूनहु बैनहुम इल्ला नज़लत अलैहिमुस सकीनतु व गशियतहुमुर रहमतु व हफ़्फ़तहुमुल मलाइका व ज़करहुमुल्लाहु फी मन इंदा। तर्जुमा सुनेंगे तो सीने से सुभान अल्लाह निकल जाएगी। क्या बात। कुरान पढ़ना पढ़ाना ये कोई छोटा काम नहीं है, इसके लिए एहतिमाम करना ये कोई छोटा काम नहीं। सरकार ने फरमाया मजतमा कौमुन फी बैतिम मिन बुयूतिल्लाह, जब लोग किसी जगह जमा होते हैं ना कुरान की तिलावत के लिए, लफ्ज़ यतलूना किताब अल्लाह, अल्लाह के कुरान को पढ़ते हैं, व यतदारसूनहु बैनहुम, आपस में कुरान का दरस देते हैं, तो होता क्या है? कुरान पढ़ने वालों, कुरान पढ़ाने वालों, एहतिमाम करने वालों पे अल्लाह का फजल क्या है? पहला इनाम कहा इल्ला नज़लत अलैहिमुस सकीना, अल्लाह उनको दिल का सुकून अता फरमा देता है, सुकून की बारिशें, नज़लत अलैहिमुस सकीना। और दूसरा इनाम व गशियतहुमुर रहमा, फरमाया अल्लाह की रहमतें उन बंदों पे नाजिल होती है। एक तो है ना बंदा दुआ करे कि या अल्लाह रहमतें नाजिल कर, और एक है कुरान पढ़ने का एहतिमाम कर दे, फिर दुआ ना भी करे रहमतें बरसती रहती है। और तीसरा इनाम कहा वह हफ़्फ़तहुमुल मलाइका। यारो बड़े ध्यान से ये जुमले सुनना,
فرمایا اللہ کے فرشتے قرآن پڑھنے والوں کے ارد گرد طواف کر رہے ہوتے ہیں. اور سب سے بڑا انعام وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ، اللہ اپنے فرشتوں کے درمیان ان لوگوں کی حاضری لگاتا ہے جو قرآن پڑھنے والے، قرآن پڑھانے والے. اور شاید میں نے ختم پاک پہ بھی یہ حدیث پاک عرض کی تھی. آج ہم نے جن لوگوں کو بعد اوقات سمجھتے ہیں نا یہ فلاں اللہ کا ولی ہے، اللہ کا خاص ہے، ہم نے تو لٹیروں کو، ڈاکوؤں کو بھی ولی بنا دیے نا، جو مانگنے والے، ان کو ہم ولی سمجھتے ہیں، لیکن در حقیقت ولی ہوتا کون ہے؟ یہ میں حدیث پاک سے عرض کرنا چاہتا ہوں. ایک ایک لفظ کا ذمہ دار ہوں، داستانے نہیں، قصے یا کہانیاں نہیں. بڑی توجہ سے حدیث سنیں. ولی کہتے کس کو ہیں؟ ولی وہ نہیں ہوتا جو نماز کا منکر ہوتا ہے. ولی وہ نہیں ہوتا جو سال بعد گھر کا چکر لگا کے نذرانے اکٹھے کرنے کے لیے آتا ہے کہ سال بعد درس کی محفل کروا دی، باقی نماز بھی معاف. صاحب وہ ولی نہیں ہوتا. بلکہ قرآن و سنت میں ولی کس کو کہتے ہیں؟ دھیان سے حدیث سننا. میرے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا ان للہ اہلین من الناس. فرمایا کچھ لوگ اللہ کے بڑے خاص بندے ہوتے ہیں، اللہ کے پیارے ہوتے ہیں، اللہ کے قریبی ہوتے ہیں، اللہ کے ولی ہوتے ہیں. کچھ لوگ تو صحابہ نے پوچھ لیا قالوا من ہم یا رسول اللہ، یا رسول اللہ وہ کون ہے جو اللہ کے ولی ہے، اللہ کے خاص، اللہ کے پیارے. بس اسی جملے پہ بات مکمل کر رہا ہوں، سمجھ آ گئی تو یہی کافی ہے. یا رسول اللہ کون ہیں جو اللہ کے ولی ہیں، پیارے ہیں، خاص ہیں؟ سرکار نے فرمایا ہم اہل القرآن اہل اللہ و خاصتہ، وہ جن کا قرآن کے ساتھ تعلق ہے، قرآن پڑھنے والے، پڑھانے والے در حقیقت وہی اللہ کے پیارے ہیں. جتنا قرآن سے محبت بڑھتی جاتی ہے اللہ کا قرب اس بندے کو نصیب ہوتا جاتا ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. قرآن کی تلاوت کی وجہ سے بندہ ولی بنتا ہے، قرآن سے محبت کی وجہ سے ولی بنتا ہے. اور یہ سرکار کا فرمان کیا ہمارے لیے چھوٹی بات ہے؟ حضور نے فرمایا کل قیامت کا دن ہوگا، رمضان اور قرآن اللہ کے دربار میں بندے کی سفارش کریں گے. رمضان اور قرآن کہے گا کہ یا اللہ اس نے مجھے پڑھنے کے لیے نیند کی قربانی دی تھی، وقت دیا تھا. قرآن سفارش کرے گا میرے لیے مال خرچ کیا تھا، میرے لیے دولت وقف کی تھی، یا اللہ اپنے مال میں سے حصہ دے کے میرے پڑھنے پڑھانے کا اہتمام کیا تھا. قرآن کہے گا تو کیا اللہ رد کر دے گا قرآن کی سفارش؟ فرمایا نہیں، اللہ قرآن کی سفارش کی وجہ سے بندے کی بگڑی بنائے گا. تو اس لیے خوش بخت ہیں جتنے بھی احباب. میں یہ گزارش کروں گا جتنے دوست یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سعادت کی بات ہے کہ حاجی رفیق صاحب نے مدرسہ اور قبلہ وزیر خان صاحب نے مسجد کی ذمہ داری کو قبول کر لیا. لیکن سارے دوست جتنے بیٹھے ہیں، میں یہ کہتا ہوں اگر ایک اٹ دی توفیق ہے نا، ایک روڑے دی توفیق ہے کہ وہ روڑا لے کے حاضر ہو. اٹ دی توفیق ہے. ایک بادشاہ نے اعلان کیتا سی میں پوری مسجد آپ بنانی، مستری مزدوراں نوں منع کیتا میرے تو علاوہ کسی دی اٹ بھی نہیں لانی. ایک مائی بیچاری روندی ہوئی، پرانی جی اٹ لے کے حاضر ہوئی، آخیا میری اٹ لا دیو. وہ کوئی مصری اللہ والا رحم دل بندہ سی، اس نے بادشاہ کی اجازت کے بغیر اس ماں کی اینٹ، صرف ایک اینٹ اس مسجد میں لگائی. بادشاہ کا کروڑوں روپیہ لگا تھا، ماں کی ایک اینٹ لگی تھی. لیکن بادشاہ جب رات کو سویا تو جنت میں جتنا بڑا اپنا محل دیکھا اتنا بڑا ماں کا محل بھی دیکھا. اللہ والے تھے، جانتے تھے، صاحب بصیرت تھے. مستری کو بلایا، میں نے تو منع کیا تھا، یہ معاملہ کیا ہے؟ کہا ماں آئی تھی، رو رہی تھی، اس کی تڑپ دیکھ کے انکار نہیں ہوا. اب دیا کیا تھا ماں نے؟ ایک اینٹ. وہاں اخلاص دیکھا جاتا ہے، للہیت دیکھی جاتی ہے، تڑپ دیکھی جاتی ہے. ایک بندہ کروڑ لگا سکتا ہے، ایک 2 روپے خرچ کر سکتا ہے، لیکن اخلاص، تڑپ، للہیت جس قدر اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے اسی قدر آپ ممد و معاون بنے. قرآن کے حکم پہ عمل کرتے ہوئے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کیا کرو. اللہ کریم قبلہ قاری صاحب کی اس کوشش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اللہ کے فضل سے آپ کے یہاں کئی سالوں تک انہوں نے قرآن پاک پڑھایا ہے، اور یہ سعادت کی بات ہے. درجنوں نہیں، سینکڑوں دائیں بائیں کے دیہاتوں سے بچے پڑھ کے دوسری مسجدوں میں امامت، خطابت، مدارس کے اندر تدریس کی ذمہ داریاں
نبھا رہے ہیں. تو یہ خاص ان پہ اللہ کا فضل، اللہ کا کرم ہے الحمدللہ کہ انہیں سلیقہ بھی ہے، پڑھانے کا طریقہ بھی ہے، اور درد بھی ہے، اور تحریک بھی ہے. متحرک انسان ہے. اللہ ان کی اس کاوش کو، کوشش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آپ احباب کا آنا، ان کا بلانا، اہتمام فرمانا اپنی بلند و بالا بارگاہ میں قبول کرے. آمین وما علیہ الا البلاغ.